किए जो घुसकर बैठ गए हैं मसनद पर कुर्सी पर, क्या ये मुहिब्बे वतन है या गद्दार है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बशीर खटक, आप देख रहे यूट्यूब चैनल। अच्छा नाज़रीन, आप लोगों के साथ आज जो कल से पेशरफ्त हुई है उन तमाम पे बात करूंगा वन बाय वन। सबसे पहले डिफ़ॉल्ट से बचने के लिए बिल्कुल आखिरी मराहल में जनरल बाजवा की कोशिश और उस पर तबसरा करेंगे कि हमारे आर्मी चीफ जनरल बाजवा क्यों इतने मजबूर हो गए और किन वजूहात के बिना पर खुद आगे हो गए और अमेरिका को फ़ोन करते, अमेरिका के साथ कांटेक्ट करते कि IMF पे प्रेशर डाल के हमें ये डिफ़ॉल्ट होने से बचाएं और हमें 1.2 अरब डॉलर जो है, यानी 1.2 अरब डॉलर उसकी जो इमदाद का एक एग्रीमेंट हुआ है, कि एक बात हुई है, क्या एक मुआहदा हुआ, उस पर जल्दी कराएं। सबसे पहले इस पे बात करूंगा, उसके बाद मैं आपको पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ उस हवाले से बात करूंगा कि पंजाब असम्बली में कल किसकी जीती हुई, किसकी सफाया हो गया, यानी किसका सफाया कराया गया आईनी और कानूनी तौर पे, उस पर बात करेंगे। फिर उसके बाद आपके साथ तारिक फातमी का की मुलाकात, और वो यहाँ पे हमारे पाकिस्तानी जो वजारत ख़ारजा है वो इनकार करते हैं, जबकि अमेरिका के वजारत ख़ारजा और अमेरिका के जो ऑफिशियल्स है वो बाज़ाब्ता तौर पे ऑफिशियली इसको एंडोर्स करते हैं, इसको एडमिट करते हैं कि हाँ मुलाकात हुई है। फिर उसके बाद इमरान खान के मौक़िफ़ और कल अरशद शरीफ साहब के साथ जो उनकी इंटरव्यू है, इनकी चंद बातें और इमरान खान के मौक़िफ़ की तायीद और अभी भी उस बात पे और वो बात साबित होने जा रही है, उस पर बात करेंगे। फिर उसके बाद आपको माशी तबाही, डॉलर्स का उड़ान, रुपया का कीमत बिल्कुल गिर जाना, तबाह हो जाना, इस सिचुएशन, इस सूरत हाल पे क्यों और हम कैसे पहुँचे, उस पर बात करेंगे। भारत सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ जनरल बाजवा का, यानी हमारे आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब के टेलीफोनिक रब्ता 1-2 दिन पहले भी इसी हफ्ते में उनकी जो बात हुई थी कि IMF के साथ जो हमारा मुआहदा हुआ है, IMF ने जो 1.2 अरब डॉलर हमें इमदाद देनी है, हमें भीख देनी है, उस वाले से उनके ऊपर अमेरिका और अमेरिका के जो डिप्टी सेक्रेटरी वेंडी शर्मन है उसके साथ ये डायरेक्टली बात हुई है। जो अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट की डिप्टी सेक्रेटरी है और वेंडी शर्मन, उसके साथ ये बात हुई और उनको ये बोला गया कि आप व्हाइट हाउस की तरफ से अपनी तरफ से IMF के ऊपर एक प्रेशर डाले और वो हमें 1.2 अरब डॉलर के जो अमाउंट है, जो इमदाद है, वो जल्द अज जल्द रिलीज करे। अच्छा, सबसे पहली बात है कि इस अगर हरकत को देखे, इस अमल को देखे, इस इकदाम को देखे, तो जनरली बीइंग पाकिस्तानी तो चलो ठीक है, अच्छी बात है। अवाम के लिए, इस मुल्क को डिफॉल्ट से बचने के लिए जनरल बाजवा साहब की ये एफर्ट्स, ये चीज़ सराहने वाली है और सराहना चाहिए और उसका और इसको इसकी तारीफ करनी चाहिए। लेकिन अगर हकीकत देखा जाए तो क्या हम इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंच गए कि अभी हमारे हुकूमत का नाम तक नहीं है, हमारे हुकूमत वाले सामना नहीं कर सकते, हमारे मुल्क को यहाँ तक इस दाने पे पहुंचा दिया, इस पीक पर पहुंचा दिया तबाही के, कि अब जनरल बाजवा साहब यानी एज ए आर्मी चीफ वो अपनी साख को इतना गिरा दे, अपने शख्सियत को इतना नीचे दिखाएं कि वो जाके अमेरिका को अभी यानी वजारत खारजा और एक यूँ समझे कि वजारत खजाना के जो किरदार है वो अभी आर्मी चीफ अदा करेगा। क्या ये वन मैन शो का पाकिस्तान बन गया अभी? यानी इसको हम क्या ले ले? एक साइड इसका ये है, दूसरा साइड ये है कि इस हुकूमत की, हमारी जो हुकूमत है, इस हुकूमत की अपनी जो परफॉर्मेंस है वो किधर है, वो कब नजर आएगा?
जनरल बाजवा साहब अगर इस तरह करते हैं तो हमारे हुकूमत, जो हमारे वजारत खारजा है, जो हमारे वजारत खजाना है, जो हमारे बाकी इसी काम के लिए जो लोग करोड़ों अरबों रुपए ले रहे हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं, मराहत ले रहे हैं, उनका क्या काम है, वो क्या करेंगे? और अब इस नौबत पे कैसे पहुंचे, यानी इस नौबत तक हम कैसे और क्यों पहुंचे और क्यों पहुंचाया गया? ये तो अपने सियासी मामलात में, अपने मफादात में, अपने केसेस में नेब और FIA और इन चीजों से निकल नहीं पा रहे हैं, तो इनको पहले से इस चीज का प्लानिंग नहीं करना चाहिए था। दूसरी बात, यहां पे जनरल बाजवा का इंटरेस्ट वो समझ से बाहर है। जनरल बाजवा साहब का अगर इंटरेस्ट है तो बाकी हमारे मामलात कम है कि क्या हम बैरूनी ममालिक के जितने भी बैरूनी लोग हैं, खासकर अमेरिका, क्या वो अगर अमेरिका की हिस्ट्री देखे, जैसे इमरान खान भी कहते हैं कि अमेरिका किसी को जो भी कोई डील किसी के साथ करते हैं तो किसी को देने से पहले उससे लेने का एक डिमांड करते हैं, यानी उनसे किसी न किसी गिव एंड टेक वाला मामला डील करते हैं। ये अमेरिका की नेचर है। तो कौन से ऐसा डिमांड हमसे किया गया है या किया जा रहा है इस बदले में? तीसरी बात, क्या जनरल बाजवा साहब ये कह सकते हैं कि अगर उन्होंने ऐसा किया है तो DG ISPR या ISPR की तरफ से अब तक इसके एंडोर्समेंट और इसके एक्सेप्टेंस और इस हवाले से अवाम को क्यों नहीं बतलाया जा रहा है? तीसरी बात, अगर सियासत में मुदाखलत नहीं है, चौथी बात, अगर सियासत में मुदाखलत नहीं है, जैसे DG ISPR और ISPR साहब कहते थे इससे पहले और कहते हुए आ रहे कि हमारा सियासत से और सियासी लेन देन से कोई ताल्लुक नहीं, तो क्या ये मैशत जो है ना, ये सियासतदानों का काम है, ये वज़रा का काम है, या ये हमारे DG ISPR साहब का काम है? वो अभी इस काम को भी निपटाएंगे कि मार्शल लॉ की हुकूमत है। अच्छा, बहरहाल मुझे जो काबिल जिक्र बात है, जो मुझे ज़ाती तौर पे अजीब वगैरह लगा, इस पे सोशल मीडिया जितने भी आजकल, चूंकि अवाम बहुत ज़्यादा समझदार चुके हैं, सोशल मीडिया पे हमारे एक बहुत सारे ऐसे कॉन्टेक्ट वाले बहुत खास है, उन्होंने बाकायदा भेजे हमें, और सोशल मीडिया पे भी उन्होंने ये बातें अपने ज़ार किया है कि जनरल बाजवा को क्या ज़रूरत है कि वो अमेरिका के सामने भीख मांगने की हालत में एक रिक्वेस्ट करे, एक फ़ोन करे। उनका इस कॉन्टेक्ट से क्या ताल्लुक है? फिर ये भी कहा गया सोशल मीडिया पे लोगों ने कि मैं आपके साथ स्क्रीन पे शेयर भी करूंगा कि किन किन दोस्तों ने क्या कुछ भेजा है, और आपके सामने सोशल मीडिया के वो प्रूफ सामने रख दूंगा स्क्रीन पे। अच्छा, फिर उसके बाद कि जनरल बाजवा साहब अगर इस तरह करते भी है तो फिर ये वक्त से पहले क्यों इतनी जल्दी में और वक्त से पहले क्यों अपने आप को एक्सपोज कर रहे, सामने ला रहे, अपने आप को एडवर्टाइज कर रहे कि अगर मिल भी जाए कहीं भी तो इसमें जनरल बाजवा साहब का भी नाम आ जाए कि जनरल बाजवा ने भी इसके हवाले से बहुत एफर्ट्स की थी। तो इन तमाम बातों के, इन तमाम सवालात के, इन तमाम क्वेश्चन मार्क के अवाम की तरफ से सोशल मीडिया पे और सारे पाकिस्तानी इस किस्म के इमरान खान समेत वो ये सवालात दिमागों में पड़े हुए, इन सवालात के जवाबात अगर हो सके तो देनी चाहिए। अच्छा, उसके बाद तारिक फातमी साहब, उनकी मुलाकातें, तारिक फातमी साहब की मुलाकातें, और वो खुद कहते हैं, तारिक फातमी और पाकिस्तानी लोग कहते हैं, जितने भी पाकिस्तानी हमारे वजारत खारजा है, चूंकि तारिक फातमी जो है ना वो है कौन, ये डॉन लीक्स और पनामा में जो अहम किरदार अदा करने वाले नवाज शरीफ के बहुत अहम प्लेयर है, और इसका बहुत बड़ा किरदार था। ये वही शख्सियत है जिसका नाम काबिल जिक्र और ऑलरेडी इससे पहले बहुत ज्यादा ब्रेकिंग न्यूज और हेडलाइंस में आ चुके। तो तारिक फातमी जो है ना वो मुलाकात कर चुके वहां पे, वो भी वहां पे वजारत खारजा जो है वो अमेरिका के, उनसे मुलाकात कर चुके, और हमारे वजारत खारजा जो डिपार्टमेंट है वो इनकार करते हैं, वो कहते हैं कि ऐसा नहीं है, ये इनका निजी दौरा था। और अमेरिका कहते हैं ऑफिशियली, यानी वेंडी शर्मन और दूसरे इनके जो वजारत खारजा के जितने भी डिपार्टमेंट्स है वो बाकायदा इसको ऑफिशियल मीटिंग कहते हैं, वो एंडोर्स करते हैं, वो बाकायदा इसका अनाउंस कर चुके हैं ऑफिशियली। तो इसका भी समझ से बाहर है कि ये मुलाकातें आजकल
کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ الیکشن کا وقت قریب آ رہا ہے تو لوگوں کے ذہنوں میں مختلف قسم کے خدشات ضرور ہے. اینی اس کے بعد میں آتا ہوں نواز شریف کا. پرسوں ویڈیو لنک پہ نواز شریف کا مفتی اسماعیل کو اچھے خاصے ڈانٹ، اور ڈانٹ کس بات پہ، اس غم و غصے کا اظہار کس بات پہ کہ میں نے آپ سے کہا تھا، نواز شریف کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ڈالرز کتنی بھی اوپر چلی جائے لیکن 23 روپے سے اوپر نہ جائے، اور ابھی 56 روپے یعنی تقریباً 70 روپے بڑھ چکا ہے ڈالر. لیکن نواز شریف نے اس کو 56 کا حوالہ دے کے 2-3 دن پہلے کہ 56 روپے بڑھ چکے تو آپ کو 23 اور 56 میں فرق نہیں آتا ہے. اچھے خاصے ڈانٹ پڑ گئی ہے مفتی اسماعیل کو. ویسے بھی مفتی اسماعیل کے فیور میں وہ وزیر اعظم اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھتے ہیں. کون؟ نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھ کے وہ مفتی اسماعیل کے فیور میں نہیں. مفتی اسماعیل آلریڈی مقتدر حلقوں سے، مقتدر شخصیات سے جو ہے نا، جو طاقتور شخصیات ہے ان کی فیورٹ ہے اور ان کی مرضی پہ بیٹھے ہوئے. ادروائز یہ تو اسحاق ڈار کے فیور میں پہلے دن سے ہی. تو مفتی اسماعیل کے اور نواز شریف کی ویسے بھی آپس میں نہیں لگتی ہے. تو سوری. اس کے بعد میں آتا ہوں پنجاب اسمبلی میں پی ڈی ایم کا اور پی ایم ایل این کا صفایا ہو گیا یا کر دیا گیا. انہیں اب آئینی اور قانونی طور پہ وزیر اعلیٰ آ چکے ہیں. نمبر 1 کامیابی، نمبر 1 پی ٹی آئی اور پرویز الہی پاکستان مسلم لیگ قاف کی. نمبر 2 تخت پنجاب، تخت لاہور میں انہوں نے اپنا سپیکر بھی منتخب کر دیا، سبطین خان، جو کہ سیف الملوک کوکر پی ایم ایل این کی طرف سے کڑے ہوئے تھے، اس کو ہرا دیا اور اس کو 185 اور 184 ووٹ سے ان کو جو نا ہرا دیا. ان کے 174 یا اس طرح 176 تھے اور ان کے 184 یا 185 تھے. 4 ووٹ اس میں جو ہے نا وہ ضائع کر دیے گئے، اس کو رد کر دیے گئے. اور ڈپٹی سپیکر دوست محمد مزاری، پتہ نہیں کس کے دوست سمجھ نہیں آ رہے اس قسم کی شخصیت کے کون دوست ہوں گے. بہرحال دوست محمد مزاری کے خلاف جو عدم اعتماد کا ووٹ پاکستان مسلم لیگ قاف اور پنجاب اسمبلی کے جتنے بھی پی ٹی آئی کے اراکین ہیں انہوں نے لانا تھا، وہ بھی لا چکے، اور اس میں بھی پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم کو شکست ہوا. اور اس کی زبانی کلامی اس وقت پنجاب اسمبلی میں جو بے عزتی کرائی گئی دوست محمد مزاری کے نعرے لگا کے لوٹا لوٹا کی، اور اس کے ووٹ کو بھی ایون اس کے ووٹ کے حق سے بھی محروم کرنے کے نعرے لگائے گئے کہ اس کو ووٹ بھی نہیں ڈالنے دیجیے کیونکہ انہوں نے یہ ہمارے منحرف اراکین میں آتے پی ٹی آئی سے چلا گیا ہے تو لہٰذا اس کو ووٹ کا حق نہیں ہے. بہرحال پھر ووٹ سے بھی ظاہر کر دیا کہ اس کی کیا درگت بنائی گئی، اس کی کیا انہیں بے عزتی کرائی گئی. بہرحال انسان کماتا ہے، عہدہ بھی اور پیسہ بھی اور شخصیت بھی بنتا ہے تب جب عزت ہو. تو جب اس طرح کی بے عزتی ہوتے ہیں تو سمجھ سے باہر ہے کہ لوگ کیوں اس طرح کے راستہ اپناتا ہے جس میں ان کی بے عزتی ہو جائے اور بے عزتی میں اپنی زندگی گزارے، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی. پھر اس کے بعد عمران خان کے موقف کی بات کراؤں کہ عمران خان کا پہلے دن سے موقف تھا جب رجیم چینج آپریشن ہوا، جب رجیم چینج کا ایک سازش ہوئی ہے تو اس وقت سے عمران خان کے آج تک یہ موقف ہے. کل کے ارشد شریف کے انٹرویو میں بھی سارے وہی باتیں کہ جنرل باجوہ کو جانے کی کیا ضرورت ہے، جنرل باجوہ کو ٹیلی فون کرنے کی کیا ضرورت ہے، جنرل باجوہ کو اس کی کیا ضرورت پڑی ہے. بہرحال اس ڈیفالٹ میں جانے تک کس کس کا ہاتھ ہے، کون ایسے ذمہ داران ہیں اور کیوں یہاں تک ہم پہنچے. اچھا خاصا پاکستان چل رہا تھا، اچھی خاصی معیشت چل رہی تھی، اچھا خاصا ہم گرے لسٹ سے نکلے تھے، اچھا خاصا ہم ڈیفالٹ کے جو نیگیٹو اثرات تھے اس سے نکل چکے تھے، ڈیفالٹ ہونے سے بچ چکے تھے. ہم نے اچھی خاصی محنت کی 3.5-4 سال. کیا ضرورت تھی کہ رجیم چینج آپریشن کرایا گیا اور ہمیں حکومت سے نکال دیا گیا اور ہماری حکومت ختم کر دی گئی اور ان لوگوں کو، ان نالائق اعظم لوگوں کو لایا گیا. یہ اس کے پیچھے کون تھے؟ یہ میر صادق میر جعفر کون ہے اور کون تھے؟ اور یہاں تک پاکستان اور پاکستان کے عوام، پاکستان کی معیشت کیوں پہنچا دیا گیا؟ پاکستان کی ساکھ کو اور سالمیت کو اتنے جو ہے بدنامی اور اتنا نقصان کس نے پہنچایا؟ تو جنرل باجوہ صاحب کے اس طرح کے کانٹیکٹ پہ عمران خان نے بھی اپنا اظہار کیا اور وہ بھی اس سے خوش نہیں تھے. بہرحال معیشت کی تباہی کس نے کی، کیوں ہوئی، کیسے ہوئی، یہ تمام سوالات سب کے ذہن میں عمران خان نے بھی اس کا اظہار کیا، ان کے ذہن میں بھی ہے. بہرحال
اس کے بعد آپ کو ڈیفالٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ مطلب اس کی ہم جا چکے ہیں. یوں سمجھ لیں کہ اگر جنرل باجوہ اور اس قسم کی شخصیات سامنے آتے اور باغ دوڑ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہم ڈیفالٹ ہو چکے ہیں اندر کے اندر، اگر آپ دیکھ لیں. اور ہمارے ڈیفالٹ ہونے کی وجہ یہ کہ ڈالر جو ہے نا وہ 72 اور 70 روپیز بڑھ چکے. ابھی اس وقت مارکیٹ میں 251 کبھی نہیں ملتا ہے، جبکہ عمران خان جب جا رہے تھے اس وقت یہ 175 تھا یا 178 تھا، اور اب جو ہے نا یہ وہ 251 پہ مارکیٹ میں مل ہی نہیں رہا ہے. اگر مل رہا ہے تو بلیک پہ مل رہا ہے. بہرحال یہ اوپن مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں، تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ ڈیفالٹ کیا ہوتا ہے اور ہم ڈیفالٹ سے کیسے بچیں گے. ان تمام باتوں کے، ان تمام معاملات کے جتنے بھی میں نے آپ کو باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی، انفارمیشن دی، ان سب کے آپ کے ساتھ اسکرین پہ کہیں نہ کہیں کچھ جو میرے پاس پروف ملے وہ بھی آپ کو پروف موجود ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آج سے اس ولاگ سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، لیکن اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں، ہمارے غریب عوام کو، ہمارے اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کو، اس کی معیشت کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائیں اور اس طرح کے کرائسس سے نکالیں. اے اللہ، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو غرق کرے، تباہ کرے جو ابھی بھی صرف اپنے چکر میں، اپنے مفاد میں لگے ہوئے، اور پاکستان کے عوام، پاکستان کی معیشت، پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی جتنے بھی سیاسی یا معاشی بحران ہیں اس کے حوالے سے ان کی دھیان ہے ہی نہیں، اس طرف ان کی انٹرسٹ ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے کیفر کردار تک پہنچائے. اللہ تعالیٰ ان کو غیبی طور پہ ایسے کوئی حالات پیدا کرے کہ وہ تباہ برباد ہو جائے، نیست و نابود ہو جائے. تھینک یو ویری مچ. مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اس چینل کو نہ بھولے پلیز اس کو شیئر کرنا، اور جتنا بھی ہو سکے تو اس کو پروموٹ کر لیجئے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.